अस्सलाम वालेकुम। पीछे क्या सियासत चल रही होती है, यही हमेशा मेरा मौजू रहता है। और इस वक्त में भी देखेंगे, देखें मैंने अब मैं बात करने लगा हूँ, तीन मौजूआत पर बात करूंगा। एक ये जो फौजी प्रोटेक्ट के अगेंस्ट जो है ना पीटीआई के जो ट्रोल्स हैं वो पड़े कि जनाब ये हमने कोई जो है ना प्रोडक्ट नहीं खरीदनी। अच्छा, इमरान खान चाहता क्या, ठीक है, उसका मिशन क्या है, और दूसरा जो है ना इसके जेल में सहूलियात, इन तीन चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। ये जाके एक ही के साथ जुड़ेंगे। एक मैंने वीडियो की, बल्कि एक नहीं कई एक वीडियो की है, जिसमें मैंने ये बताया कि दुनिया के अंदर जो इस वक्त में है ना, यानी कि 2002-3 में मैंने यूरोप के जो विज़िट किए, तो उसके अंदर मैं ये देखता था कि पाकिस्तान की जो लॉन है ना, जो ख़वातीन पहनती हैं, तो जो बड़ी शॉप्स होती थी ना, तो उनके अंदर अगर आप जाओ, जो कपड़े वाली होती थी, ज़्यादातर वहाँ पे 90% जो था ना, मोर देन 95% वो तो रेडीमेड ही मिलता है, सिले हुए और ये सारे। लेकिन उनके अंदर भी जो बड़ी शॉप्स होती थी, तो वहाँ पे कहीं कहीं पाकिस्तान लिखा हुआ था। तो फिर मैंने पता किया कि ये पाकिस्तान क्यों लिखा हुआ है। तो फिर पता ये लगा कि ये जो लॉन है ना, कपड़ा, ये पाकिस्तानी है। तो ये इन्होंने लिख के लगाया हुआ है कि यहाँ पे पाकिस्तान का ये है, तो गारंटेड पाकिस्तान का है। तो इतनी अच्छी क्वालिटी की लॉन होती थी और वो ख़रीदी जाती थी। फिर मैंने जो मेंस शूटिंग का कपड़ा देखते हैं, बहुत कम होता है कि लोग लेकर सिलवाएं। उसके अंदर बड़ी जो शॉप्स थी, तो उसमें देखा जो सिले हुए जो मेंस सूट थे, 2 पीस 3 पीस और या कोट्स, उसके अंदर देखा कि पाकिस्तान लिखा हुआ है। तो उसमें पता ये लगा कि पाकिस्तान का आला तरीन म्यार का जो कपड़ा है ना, वो पाकिस्तानी होता है। तो इसके अलावा और भी ममालिक के, स्पेन वगैरह के नाम लिखे हुए थे, लेकिन मोस्टली पाकिस्तान का। लॉन में तो पाकिस्तान के अलावा किसी का नहीं मैंने नाम देखा। वो मतलब सब मिक्स होते थे, लेकिन पाकिस्तान का अलग ही होता था। तो बताने का मकसद ये है कि जो इतनी नफरत करते हैं पाकिस्तान से, लेकिन जब वो अपने लिए कोई पहनने के लिए कोई चीज़ चूज करते हैं ना, तो वो उसके अंदर वो बेस्ट देखते हैं। उस वक्त वो नफरत भूल जाते हैं। इसी तरीके से जब हम इसके ऊपर मैंने तफसील से वीडियो की। इसी तरीके से जब हम बच्चा बीमार हो, माँ बीमार हो, बाप बीमार हो, भाई बहन बीमार हो, जब ये रिश्ते होते हैं, तो जब जब हम अद्वियात देखते हैं ना, तो हम कभी भी ये नहीं देखते कि ये पाकिस्तान की बनी हुई है, ये इंडिया की बनी हुई है, ये इसराइली प्रोडक्ट है, ये अमेरिकन प्रोडक्ट है, इसमें किसी का क्या मफाद है। हमें उस वक्त में बेस्ट चाहिए होती है, हम वो बेस्ट लेते हैं। ठीक है, सस्ती और अच्छी, दो ही चीज़ें होती हैं। अच्छा, फिर हम जो है ना सारी चीज़ें, ये एक आप कह लें कि इंसान की ना एक जिबिल्लत है, जिबिल्लत में ये चीज़ मौजूद है। तो इस चीज़ को ना जो एडवर्टाइजमेंट कंपनियां होती हैं ना, वो यूज़ करती हैं। तो अगर आप देखें तो ये जो फौज के अगेंस्ट जो है ना चलाई गई, तो उसके अंदर एकदम फौज की जो जितनी प्रोडक्ट है ना, वो खुल के सामने आई, उनकी सेल्स बढ़ी, ये सब कुछ हुआ। तो अब आप इस बात को समझें कि इतना बच्चा तो कोई नहीं है। ठीक है, अब ये इमरान खान चाहता क्या है। देखें, इमरान खान जब जिस मिशन पे आया ना, जब ये वजीर आजम था, तो उस वक्त में भी मैंने ये बात कही थी, बार बार कही थी, और ये बताया था कि मेरी नहीं है बात, ये मैं जिन लोगों से सुनता हूँ, यानी कि जो पढ़ता हूँ देखता हूँ, वो ये कहते हैं कि ये शख्स वजीर आजम बनने का टारगेट पे नहीं आया, इसने मुल्क को तकसीम करना है, पाकिस्तान की बर्बादी करनी है, इसने डी न्यूक्लियर करना है, सब कुछ करना है। बस इसको अपना मफाद चाहिए, अपनी ज़ात के अलावा ये अपने बच्चों को भी नहीं देखता, किसी रिश्ते तक का कोई पास नहीं करता, माँ सिवाय इसके कि ये देखता है कि ये रिश्ते मेरे हक में खड़े हो सकते हैं, जज्बात हैं इनके, तो उनको अहमियत देता है। अदरवाइज कोई किसी को कोई अहमियत नहीं देता, अपनी ज़ात के अलावा इसको कोई चीज़ प्यारी नहीं है। ये इसकी वो है, इसकी अंदर ना हिस्सा है। तो इस तरह के बहुत सारे दुनिया में लोग पाए जाते हैं, उनकी तरफ से सारी दुनिया मर जाए, कुछ भी हो जाए। तो इसी तरीके से ये भी है। और पाकिस्तान में ऐसे बहुत सारे लोग हैं, वो उन्होंने अपने आंखों पे ना खुद से पट्टी बांधी हुई होती है कि नहीं यार, हम तो
اپنے بچوں کے لیے اور یہ 4 پیسے اکٹھے کر لیتے ہیں، باقی تو ہماری جو محبت ہے وہ پاکستان کے لیے ہے، لیکن جب بچوں کے مال کے اوپر تھوڑی سی وہ خطرہ ہوتا ہے تو وہ پاکستان کی بھی ایسی تیسی پھیر دیتے ہیں. اور یہ 70 سال کی تاریخ میں دیکھیں سب کچھ یہی ہوتا ہے. جن کے انٹرسٹ ہیں، جن کے بچے باہر ہیں، جن کی بچوں نے ایجوکیشن باہر لیا، جن کے بچوں کے فیوچر پاکستان سے باہر ہے، ماں سوائے اس کے کہ ان کو بہترین قسم کی رول کرنے والی نوکریاں یہاں پہ نہ مل جائیں. نام نوکر کا ہوتا ہے، کرتے بادشاہیاں. ٹھیک ہے، وزارتیں بھی نہیں لیتے، بادشاہیاں لیتے ہیں. ہماری بیوروکریسی میں ملیں گے، ہمارے مختلف ڈپارٹمنٹس میں ملیں گے. ادروائز ان کا انٹرسٹ جو ہے نا پاکستان سے باہر ہوگا. وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنا بھی جو ہے نا وہ نفرت کرتے ہیں اس حد تک. اور عملی طور پہ آپ دیکھ لیں، آپ ہزاروں کے حساب سے بندے ڈھونڈ لیں گے ایسے. اچھا، اب بات آ جاتی ہے کہ عمران خان چاہتا ہے کیا ہے. عمران خان تو یہاں پہ تقسیم چاہتا ہے. ابھی مذاکرات کی بات وہ اسپیکر صاحب نے کر دی ہے. یہ پھر بیٹھیں گے، یہ پھر تماشا لگائے گا، یہ پھر، کیونکہ اس کو کچھ بھی نہیں پتا. یہ جو شخص ہے نا، اس کو اتنا پتا ہے کہ جو مجھے میسج آتا ہے میں نے اس کے اوپر عمل کرنا. اس کی تمام پالیسی جو ان سے نا تل ابیب میں تیار ہوتی ہے. تل ابیب سے مراد اسرائیل، اور وہیں سے جماعت احمدیہ کی ہوتی ہے، وہیں سے ایم کیو ایم کی ہوتی تھی، اور وہیں سے پی ٹی آئی کی ہوتی ہے. اگر آپ دیکھیں گے تو سب کے اندر جو ہے نا ایک ہی چیز ملے گی: فنڈز کیسے کلیکٹ کرنے ہیں، یعنی کہ اپنا ہی جوتا اور اپنا ہی سر. ٹھیک ہے، ایم کیو ایم نے کیا کیا تھا؟ وہ اردو سپیکنگ کے اوپر وہ لگاتے تھے کہ جناب یہ مہاجر ہیں، مہاجر ہیں. ان کو بالکل جدا کر کے رکھ دیا، ذہنی طور پہ مفلوج کر دیا. آج بھی وہ قوم جو ان سی ہے نا، جو ایک خاص آپ کہہ لیں، وہ اس دماغ کے اس کینسر سے باہر نہیں آئی، سوچ سے باہر نہیں آئی. بات تو ہوتی ہے نا اکثریت کی جو 70-80% ہوتا ہے، تو وہ ان کی حالت دیکھ لیں، وہ آج بھی ایسی ہیں. ان کو کینسر زدہ کر دیا. وہ دماغ ان کے کراچی پاکستان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. کراچی دیکھو، وہ بھجن تم نے پیدا کیا تھا، کیا کیا تھا. لیکن یہ باتیں بھی جب ہم کرتے ہیں تو پھر وہ عجیب سی بات آ جاتی ہے. ان کو یہ کس نے زہر پلایا تھا؟ مشرف کا دور نہیں تھا، وہ ضیاء الحق کا دور تھا. ٹھیک ہے، انہوں نے تقسیم کی پالیسی کی تھی اپنے ذاتی مفادات کے لیے. اس وقت میں دیکھیں رینجرز بیٹھی ہوئی ہے، وہ نکلنے کا نام ہی نہیں لیتی. وہ کہ بس کراچی کو ہم نے بچایا ہوا، اور جو بڑا افسر لگتا ہے ارب پتی ہوتا ہے. دیکھ لیں، آپ کے سامنے ہے سب کچھ. اب آ جاتی ہے جی یہ کہ یہ عمران خان کو ہر جگہ پہ جو انسان پھر وہ آ جاتا ہے کہ اتنی سہولت اس کو دی ہوئی ہے کہ وہ باہر ہو یا اندر ہو، آرٹیکل اس کے چھپ رہے ہیں، انٹرویوز اس کے ہو رہے ہیں، ملاقاتیں اس کی ہو رہی ہیں، 8 کمرے اس کو ملے ہوئے ہیں. بھائی لوگ چھوٹے چھوٹے ہیں، بہترین کھانا اس کو ملتا ہے. بہنیں آگے جو الزامات لگاتی ہیں، پنکی کا آپ دیکھیں نا، وہ جب یہ آ رہے تھے پشاور سے کہ جی وہ عمران خان کو چرپائی دی ہوئی تھی اور وہ یوں تھی سینٹر سے اندر، پھر کہا تو جناب یہ سب کچھ ہوا، اور 6-4 کا پتہ نہیں کچھ اتنا کمرہ دیا ہوا. اور یہ بات ڈزنز آف ٹائم میں نے بھی کہی، لوگوں نے بھی کہی. جس دن یہ باہر آئے گا، اگر آ گیا تو یہ بتائے گا یہ 8 کمروں والی تو بات ہی جھوٹ ہے. مجھے تو 6x8 کا کمرہ دیا ہوتا، اس میں چرپائی بھی تھی، یہ بھی تھا، اسی کے اندر میں ٹوائلٹ تھا، میں تو مر گیا. یہ اتنا جھوٹا شخص ہے. اور اس کے اوپر پوری جو امت یوتھیا ہے عمران خان کی جو بنا دی گئی ہے، اور بنائی کس نے ہے وہ یہ بھی پتا ہے. یہ سب بلیو کریں گے، وہ کہیں گے دیکھو آج پتا لگا نا سچ کا. اور یہ کہتے تھے 8 کمرے دیے ہوئے، دکھاؤ کہاں ہیں 8 کمرے. یہ نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک ایسٹ ہے، اس کو استعمال کرنا ہے. اور ایک جو آپ کہہ لیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر نا ایک سوچ پیدا ہوئی ہے جس میں کسی حد تک عمل کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ نہیں چلنا. تو یہ مذاکرات وغیرہ یہ سیاسی لوگوں کے کام ہے. یہاں پہ میں یہ تھوڑا سا کہوں گا کہ نظر آتا تھوڑا بہت عمل سے، لیکن جب تک یہ اپنے مفادات سے پیچھے نہیں ہٹیں گے تو یہ بات سمجھ ہی نہیں آئے گی. یہ کسی کو بھی نہیں سمجھ میں آ سکتی. یہی جو ہے نا ایک حقیقت ہے. تو بہرحال ہم بات کر کے جو ہے نا اپنی تو ذمہ داری پوری کر دیتے ہیں. باقی لائک سبسکرائب شیئر جو ہے نا یہ آپ کا کام ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.